बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्ब ज़ुल-जलाल के लिए जो तमाम जहानों का मालिक व खालिक है, और करोड़ हादरुद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक पर जिनकी खातिर अल्लाह ताला ने ये सारी कायनात बनाई है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप सब दोस्त। मैं आप सब के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि मालिक की कायनात आपको तंदुरुस्ती और सेहत के साथ लंबी और खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर हकीम सैयद शाहिद अब्बास नकवी बुखारी अल सादात दवाखाना साहिवाल पंजाब पाकिस्तान से। दोस्तों, आपने इस वक्त यूट्यूब मेरा चैनल देख रहे हैं अल सादात दवाखाना। मैंने आप लोगों के लिए एक रूहानी चैनल भी बनाया है जिसमें मैं मुख्तलिफ़ किस्म के अमलियात बता रहा हूँ। आप उस चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई किसी किस्म की हाजत है, कोई परेशानी है, किसी किस्म का कोई मसला है, कारोबार की बंदिश का हो, बच्चों के रिश्तों की बंदिश का हो, या किसी किस्म की कोई अचानक हाजत आ जाती है, तो आप उस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और अपने मुतलका वीडियो देखें और अल्लाह ताला से उसके प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम के सदक़े में दुआ मांगें। अल्लाह ताला करम कर देगा, इंशाअल्लाह आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अल्लाह ताला आपकी मुश्किलें आसान फरमाएगा इंशाअल्लाह। और आप मेरे हक़ में दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो, चूँकि अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर ये आप तक अपना इल्म पहुँचा रहे हैं। हमारा ख़ानदानी इल्म जो है, चाहे तिब का हो या रूहानी हो, ये दोनों इल्म आप तक पहुँचा रहा हूँ सदका जारिया समझ कर, सवाब की नीयत से। ज़िंदगी का तो कोई भरोसा नहीं, किसी लम्हा भी इंसान को मौत आ सकती है, तो मेरे मरने के बाद भी ये लोग फैज़ उठाते रहें और मेरे नामा अमाल में सवाब लिखा जाता रहे। और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप भी लाजमी इसको शेयर करें, अपने अजीज़ों तक, दोस्तों तक पहुँचाएँ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फैज़ उठाएँ और सादात का ये फैज़ चलता रहे और लोग फैज़ उठाते रहें। दोस्तों, अल सादात दवाखाना में हमारा मौजू चल रहा था मैदे की बीमारियाँ, और आज हम जिस बीमारी का जिक्र करने लगे हैं वो है ज़ोफ़ मैदा, यानी कि मैदा का कमज़ोर हो जाना। इसकी तारीफ़ क्या बनेगी, कैसे इसकी तारीफ़ होगी कि ये जब मैदा या मैदा की क़ुव्वत ग़ाज़िया जो को ग़िज़ा हज़म करने में मदद देती है, वो किसी वजह से भी कमज़ोर हो जाए और खाने को हज़म ना कर सके, खाना देर से हज़म हो या हज़म ना हो सके, तो इसको हम ज़ोफ़ हज़म कहते हैं। तो दोस्तों, इसके चलते हैं असबाब जान में, इसके मुख्तलिफ़ असबाब हो सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि मैदे में HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो अल्लाह ताला ने हमारे पित्ते में तेज़ाब रखा है, वो मैदे में आता है, वो हमारी ग़िज़ा को तहलील करने में मदद कर देता है। कुछ लोग जब पित्ते में पथरियाँ होती हैं तो अंग्रेज़ी डॉक्टर जो होते हैं, अंग्रेज़ी इलाज करने वाले, एलोपैथिक वाले, वो पित्ते को ही निकाल देते हैं। जिन लोगों का पित्ता निकल जाता है, उनका हाजमे का बहुत ज़्यादा मसला बनता है, ग़िज़ा हज़म बड़ी मुश्किल से होती है, उनको भी ज़ोफ़ हज़म हो जाता है। इसके अलावा गैस्ट्रिक जूसेस जो हमारे मैदे में बनते हैं, वो भी ग़िज़ा को तहलील करने में मददगार होते हैं, उनका भी ना बनना एक वजह बन जाता है। इसके अलावा कब्ज़ का होना या ऐसे शकील ग़िज़ाओं का खाना जो काबिज़ हो, कब्ज़ पैदा करने की वजह बने, जैसे कि नान होगा या मैदे की रोटी हो गई, नान वग़ैरह हो गए या चावल हो गए, तो ये चीज़ें जो काबिज़ हैं, कब्ज़ करती हैं, तो ये शकील होती हैं, ये भी इसकी वजह बनती हैं। या बासी रोटी का खाना या बासी ग़िज़ाओं का खाना, जो बासी ग़िज़ा होती है, वो भी मैदे में खुश्की का बायस बनती है, कब्ज़ का बायस बनती है। इसके अलावा जो तली हुई ग़िज़ाएँ खाते हैं लोग, जैसे आम जो रोडों पे लेके बैठे होते हैं, कोई चीज़ भी तली हुई, समोसे पकौड़े हो गए, टिक्के हो गए या पीस वग़ैरह हो गए, ये तली हुई चीज़ें, ये भी एक मैदे की ख़राबी का बायस बनती हैं। इसके अलावा चिकनाई वाली चीज़ें जो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादा ऑयली चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, इसकी वजह से भी मैदा ग़िज़ा को सही हज़म नहीं कर सकता। इसके अलावा और भी काफ़ी वजूहात हो सकती हैं मैदे की ग़िज़ा हज़म ना करने की वजह। इसके लिए जो कुछ है, सबसे पहले तो देखना चाहिए असूल इलाज के बारे में इसके कि सबसे पहले असबाब क्या हैं। जो भी सबब हो, उस सबब को दूर कर दिया जाएगा तो अल्लाह ताला करम कर देगा इंशाअल्लाह। आप इसके चलते हैं अलामात की जानिब कि इसकी अलामात क्या होती हैं। जैसे ही वो मरीज़ खाना खाता है, तो खाना खाने के फ़ौरन बाद ही या कुछ देर बाद ही उसका मैदे की जो है, मैदा फूल जाता है, कब्ज़ वगैरह हो जाती है, नफ़क़ हो जाती है और उसका सर चकराने लगता है, आँखों के सामने अंधेरा आ जाता है, सीने में जलन होती है और खट्टे डिकार आते हैं। इसके अलावा
منہ میں پانی ترش بھر جاتا ہے، معدے میں سوزش ہو جاتی ہے، معدے میں درد ہو جاتی ہے، جلن ہوتی ہے، سینے میں بھی جلن ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں میں بھی جلن محسوس ہوتی ہے، سر میں چکر آتے ہیں، سر میں درد بھی ہو سکتا ہے، یہ اس کے علاوہ کچھ کو متلی اور قے بھی ہو سکتی ہے، تو یہ اس کی ضعف ہضم کی علامات ہوتی ہیں۔ تو دوستو اب چلتے ہیں اس کے علاج کی جانب۔ اس کے علاج میں نے آپ کو بہترین نسخے معدہ کے امراض میں دیے ہوئے ہیں، وہ بھی ان میں سے کوئی بھی آپ صفوف کا نسخہ بنا لیں گے تو اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ اس کے لیے میں آپ کو ایک اور نیا نسخہ دے دیتا ہوں۔ آپ نے لینا ہے سونف، اجوائن، اور ساتھ اس کے لینا ہے آپ نے زیرہ سفید، اور ساتھ سنا مکی، ساتھ فلفل دراز، فلفل سیاہ، نوشادر۔ تمام اجزاء آپ نے برابر لینے ہیں۔ آپ نے سنا مکی کو پہلے صاف کر لینا ہے، اس کے صرف پتے ہونے چاہیے، اس کے تنکے وغیرہ چن لیں۔ اس کے جو تنکے ہوتے ہیں وہ پیٹ میں درد اور مروڑ پیدا کرتے ہیں، یہ آپ نے لازمی نکال لینا ہے، احتیاط کرنی ہوتی ہے سنا مکی میں، صرف اس کے پتے استعمال کرتے ہیں۔ باقی جو زیرہ سفید ہے اور اجوائن ہے، آپ نے اس کو مدبر کر لینا ہے سرکہ میں۔ پہلے سرکہ میں نے پچھلی 2 ویڈیو بنائی تھی، اجوائن کے لیے بارے میں بھی اور سرکہ کے بارے میں، وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں، اجوائن اور سرکہ دونوں لے کر تو آپ نے پہلے اس کو سرکہ انگوری لے لینا ہے، اس میں بھگو دینا ہے، جب یہ خشک ہو جائیں تو پھر اس کے بعد آپ نے سرکہ سیب کا ڈالنا ہے، وہ بھی اس میں خشک کرنا ہے، جب خشک ہو جائیں تو یہ مدبر ہو جائیں گے، تو یہ پھر بعد میں آپ نے اس صفوف میں ڈالنے ہیں۔ تمام اجزاء کا آپ نے صفوف کر لینا ہے، اور صفوف کر کے اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ آدھا چمچ غذا کے بعد کھائیں گے تو اللہ تعالیٰ کرم کر دے گا اس کے استعمال سے۔ آپ کی جو ضعف ہضم ہے، معدے کی کمزوری ہے، معدہ کو غذا ہضم نہیں کر سکتا، تو انشاءاللہ یہ معدے کو تقویت دے گا، معدے کو غذا کو ہضم قابل بنائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹھنڈک کا بہت زیادہ زبردست نسخہ ہے، اگر معدے میں تیزابیت زیادہ ہو، معدے میں گرمی ہو، تو آپ اس کے لیے تباشیر 2 تولہ، اور آپ ساتھ کشریز لے لیں 5 تولہ، اور ساتھ اس کے لے لیں آپ ساتھ پودینہ 1 گرام، الائچی خرد 10 گرام، یہ تمام اجزاء یہ لے کے صفوف کر لیں۔ صفوف کر کے تو اس کو پاؤڈر کر کے محفوظ کر لیں۔ یہ بھی آدھا چمچ دن میں 3 بار لیں گے تو انشاءاللہ یہ معدہ کی اصلاح کے لیے بہت ہی بہترین چیز ہے۔ معدہ کی تیزابیت، معدہ کی گرمی اس کے لیے زبردست ہے۔ اگر متلی آتی ہو، قے آتی ہو تو اس کو بھی 1 منٹ میں بند کر دیتی ہے، اللہ تعالیٰ کرم کر دیتا ہے۔ اگر قبض ہو تو قبض کو دور کرنے کے لیے آپ اس کو مربع آملہ اور مربع ہرڑ استعمال کروا سکتے ہیں، اور پچھلی ویڈیو میں نے قبض کے بارے میں بھی آپ کو بہترین نسخے دیے ہیں، اگر آپ وہ بھی استعمال کروائیں تو اللہ تعالیٰ کرم کر دے گا۔ اگر دودھ میں گلقند بنا کر دے دیں گے تو اس سے بھی قبض کشائی ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ معدہ میں اگر انتڑیوں کی خشکی ہو گئی ہے تو وہ خشکی کے لیے ساتھ آپ زیتون کا تیل یا آپ روغن بادام استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی دودھ میں استعمال کریں تو اس سے بھی وہ انتڑیوں کی جو خشکی ہوگی، معدے کی خشکی ہوگی، وہ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہ بھی آپ کے لیے معدے میں ہاضمے کا مددگار ثابت ہوں گے۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور دوستوں سے آگے لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کے نامہ اعمال میں بھی اسی طرح ثواب لکھا جاتا رہے۔ تو دوستو اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔